बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सिद्रा इस्लामियात लाजमी के लिए। तो बच्चों, हमने अपना टॉपिक पढ़ा सादगी, और मुझे उम्मीद है कि तमाम प्यारे बच्चों ने उस टॉपिक को रिवाइज किया होगा और अच्छे से पढ़ा होगा। आज हम करेंगे उसकी मश्क, जिसमें हम करेंगे सवालात के जवाब। तो चलिए बोर्ड की तरफ चलते हैं और आज की मश्क का आगाज करते हैं। हाँ जी, तो बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज हम करेंगे अपना चैप्टर सादगी, जिसकी हम करेंगे मश्क, जिसका हम करेंगे सवाल नंबर 1, जो कि है सवालात के जवाब लिखिए। आप चाहें तो इन जवाबों को अपनी टेक्स्ट बुक में अंडरलाइन भी कर सकते हैं, या चाहें तो इन जवाबात को अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हैं। आज का हमारा पहला सवाल कि जी, जिंदगी गुजारने का बेहतरीन तरीका कौन सा है, यानी कि एज ए इंसान हमारी जिंदगी गुजारने का बेहतरीन तरीका कौन सा है। फिर चाहे हम मुस्लिम हैं, चाहे हम गैर मुस्लिम हैं, कौन सा ऐसा बेहतरीन तरीका है जिससे हम बहुत अच्छी जिंदगी गुजार सकते हैं। जिंदगी गुजारने का बेहतरीन तरीका है कि हर मामले में एतदाल और मियाना रवी इख्तियार की जाए, यानी सादगी पसंद होना बहुत अच्छी बात है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तमाम मामलात में मियाना रवी इख्तियार करना सबसे अच्छा है। अगर हम अपनी ज़िंदगी में नमूदो नुमाइश, बनावट कम कर देंगे और सादगी से अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे, तो हमारी उस ज़िंदगी में कभी भी मुश्किलात या परेशानियां नहीं होंगी। अब है जी हमारा सवाल नंबर 2, जो कि है सादगी से क्या मुराद है और इसका दूसरा नाम क्या है। यानी सादगी क्या है और सादगी को हम कुछ और नाम क्या दे सकते हैं। जिंदगी के तमाम मामलात में बनावट, नुमाइश और तकल्लुफ से बचते हुए सिर्फ जरूरी चीजों पर गुजारा करना सादगी कहलाता है। यानी जितनी चादर देखो उतने पैर फैलाओ। अपनी जरूरियात जिंदगी से बढ़कर कभी भी खर्च नहीं करना चाहिए, यानी कि फजूल खर्ची कभी भी नहीं करनी चाहिए, और तकल्लुफ से बचते हुए सिर्फ ज़रूरी चीज़ों पर गुजारा करना चाहिए। कोशिश करो कि अपनी ज़िंदगी में उन्हीं चीज़ों पर गुजारा करो जो ज़रूरी हैं। मियाना रवी सादगी का ही दूसरा नाम है, और सादगी का दूसरा नाम है मियाना रवी, यानी अपनी ज़िंदगी में मियाना रवी इख्तियार करना, एतदाल पसंदी इख्तियार करना। चलिए बच्चों, अगले बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और अपने बकिया के क्वेश्चंस देखते हैं। हाँ जी, तो बच्चों, अब है सवाल नंबर 3, जो कि है कि सादगी इख्तियार करने के क्या फ़वाइद हैं। अगर हम अपनी ज़िंदगी में सादगी इख्तियार करेंगे, मियाना रवी इख्तियार करेंगे, तो उसके क्या फ़वाइद हैं। इसका जवाब देखते हैं। इंसान की असल खूबी उसका किरदार और इखलाक है, जिसकी वजह से लोग उसकी इज्जत करते हैं। जहाँ सादगी होगी वहाँ परेशानियां और उलझनें कम होंगी और इंसान बहुत से गुनाहों से बचा रहेगा। तो जब हम अपनी जिंदगी में सादगी अपनाएंगे तो उससे क्या होगा कि हम बहुत सी परेशानियों और उलझनों से बचे रहेंगे। और सादगी अपनाने का जो सबसे बेस्ट तरीका है कि वो आप अपना किरदार और इखलाक सबके साथ अच्छा रखें। उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बड़ी गाड़ी हो, उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत आलीशान बंगला हो। आपकी ज़बान, आपका इखलाक, आपका किरदार ही सबसे बेहतरीन होना चाहिए। फिर है जी सवाल नंबर 4, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी सादगी का नमूना थी, मिसालों से वजाहत कीजिए। अब जैसे कि तो सब बच्चों ने जिन्होंने इस चैप्टर को पढ़ा है, उनके सामने सारी मिसालें वाज़िया होंगी, तो मैंने उनको लिखा है बोर्ड पर। आइए चलिए इसको पढ़ते हैं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे अजीम इंसान थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास, खाने पीने, रहन सहन, मिलने जुलने, गर्ज हर मामले में बहुत सादगी पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर का काम खुद करते, अपनी बकरियों का दूध धोते, घर को खुद साफ करते, अपने जूते खुद मुरम्मत करते, खाने में जो कुछ मिलता शौक से खा लेते, कभी नुक्स ना निकालते, कभी जौ की रोटी और कभी सिर्फ खजूर और दूध के साथ गुजारा करते।
تو بچوں وہ ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وہ چاہتے تو ہر طرح کا عالی شان گھر جس میں وہ رہ سکتے تھے، ہر طرح کے عالی شان کپڑے جو وہ پہن سکتے تھے، ایک سے ایک بڑھیا کھانا جو وہ کھا سکتے تھے، لیکن ان کی زندگی سادگی کا بہترین نمونہ تھی. اپنے گھر کا خود کام کرتے تھے، بکریوں کا دودھ خود دوتے تھے، اس کے بعد گھر کو خود صاف کرتے تھے، جوتے تک خود مرمت کرتے تھے، کھانے میں جو کچھ ملتا تھا سادگی کے ساتھ کھا لیتے تھے، اور کبھی کبھار تو کھجور اور دودھ کے ساتھ بھی گزارا کر لیتے تھے. اب ہے جی سوال نمبر 5 جو کہ ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی کیسے بسر کی. اس کا جواب دیکھنے کے لیے بڑھتے ہیں ہم اگلے بورڈ کی طرف. ہاں جی تو بچوں، صحابہ کرام نے اپنی زندگی کیسے بسر کی؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بیمار عورت کے گھر کی صفائی کرتے، پانی بھر کر لاتے اور ان کو کھانا کھلاتے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ عظیم حکمران ہونے کے باوجود کھلے میدان میں اینٹ کا تکیہ بنا کر سو جاتے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دولت مند ہونے کے باوجود زمین پر سوتے. حضرت علی کرم اللہ وجہ اپنا کھانا دوسروں کو کھلا دیتے اور خود اکثر بھوکے رہتے. یوں سارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ سادگی میں اپنی مثال آپ تھے. کیوں؟ کہ ان کی تربیت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی تھی. تو بچوں ہم نے دیکھا کہ ہمارے چاروں خلیفہ سب کا اپنے ارد گرد تمام لوگوں کا کتنے اچھے طریقے سے خیال رکھتے تھے، کوشش کرتے تھے کہ سب کی ضرورت کو پورا کریں، کوشش کرتے تھے کہ سب کا خیال رکھیں. کیوں؟ کیونکہ ان سب کو یعنی تمام صحابہ کرام کو کس کی تربیت تھی؟ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. اب ہے جی سوال نمبر 6، سادگی اور کنجوسی میں کیا فرق ہے؟ یعنی سادگی کیا ہے اور کنجوسی کیا ہے؟ سادگی سے مراد میانہ روی کے ہیں کہ ہر چیز میں نمود و نمائش نہیں بلکہ صرف ضروری چیزوں پر گزارا کرنا چاہیے. وہ شخص انتہا کا سادہ ہوتا ہے جو اپنا اخلاق اچھا رکھتا ہے، جو اپنا کردار اچھا رکھتا ہے، اور نہ کہ اپنی زندگی میں بناوٹی چیزوں کا استعمال زیادہ رکھتا ہے. عالیشان گھر، قیمتی لباس، قیمتی گاڑی، اچھے سے اچھا کھانا کبھی بھی آپ کا کردار ظاہر نہیں کر سکتا. اگر آپ قیمتی لباس پہن کر اپنی زبان کے اچھے نہیں ہیں تو آپ کو کبھی بھی اس معاشرے میں عزت نہیں مل سکتی. کنجوسی میں صرف انسان پیسے بچا بچا کر جمع کرتا رہے اور گھر والوں کی ضروریات زندگی کا خیال نہ رکھے. کنجوسی کیا ہے؟ کہ آپ پیسے جمع کرتے جاؤ، جوڑتے جاؤ، لیکن آپ کے ارد گرد سب سے قریب یعنی آپ کے گھر والے جن کی آپ ضروریات زندگی پوری نہ کر سکو. اسلام میں میانہ روی کو بہت اچھا سمجھا گیا ہے. اسلام میں فضول خرچی سے منع کیا گیا ہے، لیکن ساتھ ہی کنجوسی سے بھی منع کیا گیا ہے. آج کا ہمارا آخری سوال جو کہ ہے سوال نمبر 7 کہ اسلام ہمیں سادگی کے حوالے سے کس چیز کی تعلیم دیتا ہے؟ یعنی دین اسلام میں جب ہم سادگی اپناتے ہیں تو اس سے ہمیں کیا تعلیم ملتی ہے؟ چلیے اس کا جواب دیکھنے کے لیے ہم آخری بورڈ کی طرف چلتے ہیں. ہاں جی تو بچوں، اسلام ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کے نقش قدم پر چلنے کا کہتا ہے کہ سادگی اپنائیں، کیونکہ سادگی اپنانے سے ہم بہت سی مشکلات سے اور پریشانیوں سے بچے رہیں گے. ہم اپنی حلال روزی پر آسانی سے گزارا کر سکیں گے اور حرام مال سے خود کو بچا سکیں گے. دل کو بھی سکون اور اطمینان کی دولت نصیب ہوگی. غرور اور تکبر سے بچیں گے اور ہم میں عاجزی و انکساری پیدا ہو سکے گی. تو جب ہم بناوٹی نہیں ہوں گے، جب ہم نمود و نمائش نہیں کریں گے تو ہماری زندگی میں مشکلات، ہماری زندگی میں الجھنیں کم ہو جائیں گی. اگر ہم اپنی زندگی کو سادہ رکھیں گے تو خوشی اور اطمینان، سکون اور اطمینان کی دولت ضرور حاصل ہوگی. ہمارے اندر عاجزی و انکساری پیدا ہوگی. چلیے بچوں، چیپٹر سادگی کی مشق یہیں تک.
اب ہم ملیں گے اپنے اگلے لیکچر میں. اپنے اس چیپٹر کو دوبارہ ریوائز کریے گا, سمجھیے گا, کوشش کریں کہ اپنی زندگی میں سادگی اپنائیں, بناوٹی رشتوں سے اور بناوٹی چیزوں سے دور رہیں. اپنی ٹیچر کو اجازت دیں. اللہ حافظ.